अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुश्ताक अहमद शाकिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं ट्रैवल वीडियो के साथ सोशल मसाइल पर भी बात करता हूं। अगर आप इसी तरह की मालूमात और ट्रैवल वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को लाजम सब्सक्राइब कर लें। ईद अल अज़हा करीब है और हर मुसलमान की ख्वाहिश है कि वो कुर्बानी करे। चूँकि हम पाकिस्तानी हैं तो आज पाकिस्तानी अवाम पे ही बात की जाएगी। खुदारा आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें और इस वीडियो में से गौर करें कि आप कौन से नंबर पे हैं। क्या कुर्बानी आप पर फ़र्ज़ है? क्या कुर्बानी देने के आप अहल हैं? अगर आप ये देखना चाहते हैं कि आप कुर्बानी के अहल हैं या नहीं और आप कौन सी कैटेगरी में आते हैं तो इस वीडियो को मुकम्मल देखें। सबसे पहले सूद पे बात करेंगे। अगर आप सूद का कारोबार करते हैं तो आप कुर्बानी के अहल नहीं हैं, क्योंकि आपकी आमदनी हराम है और सूद इस्लाम में सख्ती से मना किया गया है। अगर आप बैंक में काम करते हैं लेकिन आपकी आमदनी का जरिया आप बैंक में काम करते हैं, लेकिन आप अगर सूद के काम से रिलेटेड हैं तो फिर भी आप अपने बारे में सोचें। अगर आप चोरी और डाके डालते हैं तो आपको इस बारे में सोचना चाहिए कि आप कुर्बानी के अहल हैं या नहीं हैं। इस्लाम में ख़वातीन को बरीक लिबास पहनने से मना किया गया है, लेकिन अगर आप उसमें सहूलतकार बनते हैं, मसलन कि अगर आप बरीक लिबास तैयार करते हैं और बाजार में ला के बेचते हैं तो आपको अपने मामलात पे गौर करना चाहिए। अगर आप आटे वाली चक्की चलाते हैं और लकड़ी काटने वाला आरा चलाते हैं तो ये जायज़ काम है, लेकिन अगर आप उनको चलाने के लिए चोरी की बिजली इस्तेमाल करते हैं तो आपको अपने मामलात पे गौर करना चाहिए जनाब। अगर आप नाई के पेशे से मुंसलिक हैं लेकिन आप गैर शरई तौर पर लोगों के बाल काटते हैं और आप सुन्नते रसूल पर उस्तरा फेरते हैं तो आपको भी अपने मामलात में और कुर्बानी के मामलात में नज़र दहानी करनी पड़ेगी। रिश्वत देने वाला भी जहन्नमी और लेने वाला भी जहन्नमी। अगर आप रिश्वत देते हैं या रिश्वत लेते हैं, दोनों मामलात में आपको खुद पे गौर करना चाहिए और इस बुरी लानत से छुटकारा हासिल करना चाहिए ताकि आप भी कुर्बानी के अहल हो सकें। इस्लाम में मिलावट को सख्ती से मना किया गया है, लेकिन अगर आप मिलावट करते हैं तो जनाब आप भी उसी नंबर पे आते हैं। आपको इन मामलात पे गौर करना चाहिए। ऐसे लोग जो बहनों और फुफियों की ज़मीनों पर काबज़ हैं और उन्हीं को ज़रिया मुआश बनाया हुआ है, इनके अलावा उनको कोई आमदनी नहीं, तो इनको भी अपने मामलात पे गौर करना चाहिए। इसी तरह बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो हम अनजाने में करते हैं या जानबूझकर करते हैं, जैसा कि अगर हम किसी कुर्सी के लिए अहल नहीं हैं तो उस कुर्सी का इंचार्ज संभालना भी हमारी बेईमानी के ज़ुमरे में आता है। जैसे अगर हम डॉक्टर नहीं हैं लेकिन डॉक्टर की कुर्सी संभाले हुए हैं और लोगों की सेहत जानो माल से खेल रहे हैं। और इसी तरह अगर हम टीचिंग के अहल नहीं हैं लेकिन हम अपने मामलात और अपने लालच में टीचिंग कर रहे हैं तो हम एक कौम के मुस्तकबिल को तबाह कर रहे हैं। तो लिहाजा जनाब कुर्बानी करीब है, आपका भी दिल करता होगा कुर्बानी करने के लिए, तो अपने इन मामलात पे गौर करें। ऐसे डॉक्टर या ऐसे लोग जो मनसूबा ख़ानदानी मनसूबा बंदी से मुंसलिक हैं और गैर किसी शरई उज़र के इंसानी जानों से खेलते हैं और अस्काते हमल करते हैं, उन लोगों को भी अपने मामलात की तरफ गौर करना चाहिए और अल्लाह ताला से रुजू करनी चाहिए और तौबा इस्तग़फ़ार करें ताकि अल्लाह ताला उनके मामलात पर रहम करे। आप सरकारी हॉस्पिटल में मुलाज़म हैं लेकिन सरकार की तरफ से दी गई मुफ्त अद्वियात जो आवाम को पहुंचनी होती हैं आप चोरी करते हैं और मार्केट में उसे जाकर बेचते हैं, तो जनाब आप भी अपने मामलात पर गौर करें। नाप तोल इस्लाम में सख्ती से पाबंद किया गया है। अगर आप नाप तोल में कमी करते हैं और चोर से माल खरीदते हैं तो जनाब ये लम्हा फिक्रिया है। आप किसी पेट्रोल पंप पे काम करते हैं, CNG पे काम करते हैं, लेकिन लोगों को उनके पैसों के मुताबिक मतलूबा फ्यूल नहीं देते तो आपकी इस बड़े रुतबे और बहुत सारी आमदन और बहुत सारे फ़ायदे का इस्लाम में कोई आपको फ़ायदा नहीं होने वाला। आप अपने मामलात पे गौर करें। इस्लाम के अंदर नशा सख्ती से मना किया गया है। ये ख़ानदान तबाह करता है, घर तबाह करता है और मुल्क को तबाह करता है। इसलिए अगर आप किसी भी तरह से नशे के कारोबार से मुंसलिक हैं तो अपने मामलात को गौर करें, अल्लाह ताला की तरफ रुजू करें और तौबा इस्तग़फ़ार करें ताकि आपकी कुर्बानी कबूल हो सके। अदलिया का रोल किसी भी मुल्क में बहुत अहम होता है, लेकिन उसी अदलिया में आप वकील हैं और आप झूठे मुकदमात
اور معصوم اور کمزور لوگوں کے مخالف طاقتور لوگوں کے حق میں بیٹھ کے جھوٹے مقدمات دائر کرتے ہیں اور جھوٹی دلیلیں دیتے ہیں تو خدا را اپنے معاملات پر غور کریں۔ کوئی بھی غریب آدمی جب قسطوں پر آپ پہ سامان لیتا ہے اور بے وجہ مجبوری غربت کی وجہ سے اگر کوئی قسط کسی کی لیٹ ہو جاتی ہے تو خدا را اللہ کے بندوں پہ رحم کریں اور ان کو ایکسٹرا جرمانے مت ڈالیں۔ اگر آپ ایسا کر رہے ہیں تو اللہ سے ڈریں، استغفار کریں، آپ بھی دیکھیں کہ آپ کون سے نمبر پر آ رہے ہیں۔ اسلام میں موسیقی کو سختی سے منع کیا گیا ہے، لیکن اگر آپ اس میں سہولت کار بن رہے ہیں یعنی کہ آلات موسیقی بیچ رہے ہیں تو خدا را اس کام کو بند کریں۔ رزق اللہ تعالیٰ دینے والا ہے، آپ متبادل ذرائع پہ جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو رزق بھی دے گا، برکت بھی دے گا۔ شیعہ اور قادیانیوں کے ساتھ اگر آپ کا کاروبار مشترکہ ہے تو آپ کو اس کاروبار سے آنے والی آمدنی پہ غور کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں۔ کہتے ہیں کہ جس گھر میں کتے ہوتے ہیں وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، لیکن اگر آپ شکار یا کسی رکھوالی کے علاوہ گھر میں کتوں کی تجارت کرتے ہیں یا کتے رکھتے ہیں تو اپنے معاملات پہ غور کریں۔ پاکستان کے اندر تو شاید نہیں، لیکن اگر آپ پاکستان کے باہر بھی کسی ایسے ہوٹل میں کام کرتے ہیں جہاں پر خنزیر کا گوشت مہیا کیا جاتا ہے تو یہ اسلام میں بڑا سخت حرام ہے۔ خدا را آپ اس ملازمت کو چھوڑیں اور کسی دوسری طرف جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت سارے رستے کھولے گا اگر آپ نیکی کی راہ پہ آئیں گے تو۔ اگر آپ کسی ایسے ہوٹل میں کام کر رہے ہیں تو وہاں سے آنے والی آمدنی آپ کے لیے جائز نہیں ہے۔ اگر آپ کسی لیب پہ کام کر رہے ہیں، اگر آپ ڈاکٹر کے شعبے سے منسلک ہیں اور غیر ضروری غریبوں اور مسکینوں کو ٹیسٹ لکھ کے دے دیتے ہیں چونکہ آپ کو لیبارٹری سے کمیشن ملتی ہے تو خدا را ڈاکٹر صاحب اپنے معاملات پہ غور کریں۔ غریب پہلے بہت زیادہ مجبور ہے، ایسے غریب لوگوں کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھا کر ان کو مجبوراً ٹیسٹ کروا کر کمیشن لے کر قربانی دینے سے آپ کی قربانی بھی منظور نہیں ہوگی۔ مہنگائی بہت زیادہ ہے، بجلی کے بل بہت زیادہ مشکل ہیں پے کرنے۔ آپ متبادل ذرائع پہ جائیں، سستے ذرائع پہ جائیں، کنجوسی کر لیں، آپ بچت کر لیں، لیکن اگر آپ میٹر ایستا کرتے ہیں، بجلی چوری کرتے ہیں تو آپ بھی اسی زمرے میں آتے ہیں۔ خدا را ان باتوں پہ غور کریں، یہ چھوٹی چھوٹی ایسی باتیں ہیں جن پہ ہم غور نہیں کرتے اور حلال اور حرام کی تمیز ختم کیے ہوئے ہیں۔ کسی بھی انسان کو خون دینا بہت ثواب کا کام ہے۔ جس نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی، لیکن اگر آپ اس معاملات میں خون بیچتے ہیں اور یہ کاروبار کرتے ہیں تو خدا را اپنے معاملات پہ غور کریں۔ بھیک مانگنا اور پیشہ ور بھکاری ہونا، اگر آپ ان دونوں میں سے کسی طرح بھی اس پیشے سے منسلک ہیں تو خدا را اپنے معاملات پہ غور کریں، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں اور اپنے معاملات کو بہتر کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو رزق دے گا۔ پختہ قبریں بنانا اسلام میں منع کیا گیا ہے، لیکن اگر آپ پختہ قبریں بنانے والے مستریوں میں شامل ہیں تو آپ بھی اپنے معاملات میں غور کریں اور ایسے تمام معاملات اور ذرائع سے آپ گریز کریں جن سے رزق حرام آتا ہے، جو اسلام میں منع ہے، اور آپ ان معاملات کو کرنے میں سبب بنتے ہیں، آپ ان معاملات کو کرنے میں آسانی مہیا کرتے ہیں۔ تو اس لیے یہ سارے معاملات جب آپ کی آمدنی حرام ہو جاتی ہے تو قربانی کرنا بھی آپ کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ایسے سارے معاملات جن سے حرام رزق آتا ہے اور آپ حرام رزق سے اگر قربانی کرنا چاہیں گے تو آپ سوچیں کہ آپ کی وہ قربانی جائز ہوگی۔ سب سے پہلے اپنے رزق کو حلال کریں، اپنے معاملات کو بہتر کریں اور رزق حلال سے پیسے نکالیں اور اللہ کے راہ میں قربانی دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی، میری اور ہم سب کی قربانیاں قبول فرمائے اور ہمیں حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سارے معاملات آسان کریں۔ اگر ہم غیر علمی میں کسی ایسے معاملات میں پڑے ہوئے ہیں کہ وہاں سے حرام رزق آ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں شعور دے، ہمیں عقل دے اور ہمیں علم دے اور ہم حرام سے بچیں اور حلال کی طرف آئیں۔ شکریہ۔